बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल सिद्रा की कहानियाँ में आप सबको खुश आमदीद। मेरी बीवी दिन में सर धर कर रहती थी, नए और खूबसूरत लिबास जेबतन करती, खुशबू लगाती, हंसती मुस्कुराती रहती। लेकिन जब मेरा घर जाने का वक्त होता तो पुराना वो सीधा लिबास पहन लेती। खुशबू की जगह से उसके पास से बदबू आती और वो एकदम खामोश हो जाती। मैं जब भी वजह पूछता, ये तैयार होने का कहता तो रोने लगती। मैं उसके इस बर्ताव पर सख्त परेशान था। उसके पास से इतनी बदबू आती कि मुझे उससे घिन सी आती। एक शाम मुझे मेरे घर की मुलाजिमा ने कहा कि साहब जी, बेगम साहिबा को कहे प्लीज अपने कपड़े ना जलाया करें, बल्कि मुझे दे दिया करें। वो तो एक बार पहनकर जला देती हैं और मैं वही कपड़े बेटियों के जहेज में रख दूंगी। मैं उसकी बात सुनते ही चौंक गया। मैं उसको इतनी मोहब्बत से हर हफ्ते अपनी पसंद से कपड़े लाकर देता था और वो जला देती थी। मेरी मोहब्बत को सिरहाने मेरे लिए मेरे सामने ज़ेबता नहीं करती थी, पर यूं मेरी मोहब्बत की बेहरुम थी। मुझे अपनी बीवी पर बड़ा गुस्सा आया। अगले रोज मैं वक्त से पहले घर आ गया, लेकिन जैसे ही मैंने कमरे में कदम रखा, मेरी सांस थम गई, क्योंकि अंदर मेरी बीवी। मेरा नाम हाजिम है और मैं कराची का रहने वाला हूँ। मेरे पापा का अपना रबर हैंड का बिजनेस है और पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद मैं भी वही काम संभालता हूँ। मेरी एक छोटी बहन थी, लेकिन वो बचपन में अगवा हो गई। आज तक उसका केस और तलाश जारी है, पर हमेशा की तरह मायूसी की शक्ल देखते हैं। ये बात कुछ अरसा पहले की है, जब मेरी वालदा की तबीयत खराब थी और मेरे पापा मुल्क से बाहर थे। मैं पाकिस्तान में उनका बिजनेस संभाल रहा था। ऑफिस में मुझे हर वक्त अपनी वालदा की फिक्र रहती। जब से मेरी बहन अगवा हुई थी, वो गुमसुम सी हो गई थी। मैंने अम्मी के डॉक्टर से कहकर उनके लिए एक अच्छी मुलाजमा और नर्स हायर की। जब पीछे खड़ी मुलाजमा मुझे मुंतजिर नजरों से देखने लगी, मैंने बात खत्म करते उससे पूछा, कोई बात है? तो उसने कहा, साहब, हमारे मोहल्ले में एक लड़की काफी मुस्तहिक है और जरूरतमंद भी है। अगर आप कहें तो मैं उसे बुला लाती हूँ। वो बेगम साहिबा का अच्छे से ख्याल रखेगी। मैंने उसे इजाजत दे दी। अगली सुबह वो ऑफिस मेरे जाने से पहले उस लड़की को ले आई और ड्राइंग रूम में गया तो मेरे कदम पत्थर के हो गए। सामने बैठी लड़की बेइंतहा हसीन थी और स्याह लिबास में वो सोगवार सी बहुत ही जाजिब नजर लग रही थी। उसकी आंखों में वीरानी सी लगती थी। बिना किसी मेकअप और आराइश के वो मेरे दिल को जकड़ गई थी। मैंने खुद को संभालते गहरी सांस ली और उसके सामने बैठ गया। मेरे बैठने पर उसने मुझे चौंक कर देखा और फिर उसकी आंखों में हैरानी उतर आई और फिर वो वहशत और हवास बाख्ता सी होकर खड़ी हो गई और जोर जोर से चीखने लगी। मुलाजिमा ने उसका हाथ पकड़ने की वजह पूछी तो वो जल्दी जल्दी बोली कि मुझे यहाँ नहीं रहना, मुझे जाना है। उसके लहजे में अनदेखा सा खौफ था। मैं शदीद हैरान हुआ कि वो ऐसा रवैया क्यों रख रही है। जब वो दोबारा बोली कि मुझे यहाँ नौकरी नहीं करनी, प्लीज मुझे घर जाना है, उस लड़की का रो देना बाकी था। मुलाजमा भी परेशान और शर्मिंदा नजर आ रही थी। वो लड़की मुझे तिरछी निगाहों से देख रही थी, जैसे मैं उसे नुकसान पहुंचाऊंगा। वो वहां से जाने लगी जब मैं अचानक उसके सामने आ गया। मुझे समझ ना आया कि मैंने ऐसा क्यों किया। मुझे मुलाजमों की कमी तो न थी, पर मैं उसकी डर की वजह जानना चाहता था। मेरा सामने आना था कि वो उछलकर पीछे हटी और माथे से पसीना साफ करने लगी। मुझे डर डर कर देखने लगी। मैंने गहरी सांस ली। एक तो वो बहुत हसीन थी, उस पर तजाद उसका खौफजदा होना दिल में हशर बर्पा कर रहा था। मैंने उससे कहा, देखें प्लीज, आप मुझसे डरे नहीं। यहाँ कोई आपके साथ जबरदस्ती नहीं करेगा। जैसा आप चाहेंगी बिल्कुल वैसा ही होगा, परेशान मत हो। मेरी नरमी से कहने पर वो हैरान नजरों से मुझे देखने लगी। मैंने उसकी आंखों से बमुश्किल नजरें चुराई। मेरी वालदा की तबीयत खराब है और मुझे कोई जिम्मेदार और समझदार लड़की चाहिए जो मेरी वालदा का अच्छे से ख्याल रखे। असगरी ने आपको बताया आपको ज़रूरत है। अगर आप चाहेंगी तो हम बात आगे करेंगे, वरना असगरी आपको घर छोड़ देगी। मेरे तहम्मुल से कहने पर वो लड़की मुझे देखने लगी। वो काफ़ी परेशान खड़ी थी, फिर बैठ गई। उसके बैठने का मकसद मैं समझ गया। आपको दिन भी मेरी वालदा का ख्याल रखना है। तनख्वाह मैं आपको जॉब के हिसाब से ज़्यादा ही दूंगा, लेकिन किसी कोताही की गुंजाइश नहीं। आपको मेरी वालदा के खाने पीने, दवाई सफाई सबका ख्याल रखना है। मेरे कहने पर उसने इस बात में सर हिलाया। मैंने असगरी को बाकी काम समझाया और बाहर निकल गया। वहाँ बैठना महाल था। उस लड़की को देखते ही मेरा दिल शोर करने लगता था। यूँ लगता था जैसे वो अपनी अपनी सी है। अगले दिन से ही वो मेरी वालदा की देखभाल करने लगी। मैं जब भी अम्मी के कमरे में जाता, कभी वो अम्मी के पाँव दबा रही होती और कभी मेरी वालदा की तबीयत में मवाज़े मस्बत तब्दीली आ रही थी। छुट्टी का दिन था
اور میں غیر ارادی طور پر اس کا انتظار کر رہا تھا۔ میں اس کے متعلق سوچ رہا تھا۔ میں نے دیکھا تھا وہ صرف دو ہی سوٹ پہن کر آتی ہے، کبھی سیاہ تو کبھی گلابی، دکھنے میں بھی کافی پرانے لگتے تھے۔ مجھے تو اس کا نام بھی نہیں پتا تھا۔ اس دن وہ اتنا ڈری ہوئی تھی کہ میں نے پوچھا ہی نہیں۔ وہ روز صبح آ جاتی اور اب دوپہر ہونے کو آئی تھی۔ میں نے اصغری سے ذرا سختی سے پوچھا کہ وہ آئی کیوں نہیں۔ اصغری اداسی سے بولی، صاحب، کل رات اس کی پھپھو کا انتقال ہو گیا اور صبح فجر میں تدفین ہوئی ہے۔ وہ بہت رو رہی تھی۔ اب تو اس کا آگے پیچھے کوئی بھی نہیں رہا۔ اصغری کا بتانا تھا کہ اس کا سن کر میرا دل اداس ہونے لگا۔ میں نے خاموشی سے اس بات میں سر ہلایا اور پوچھا، کیا وہ کام پر نہیں آئے گی؟ تو اصغری نے فوراً کہا، صاحب وہ آئے گی لیکن کچھ دن لگیں گے۔ میں نے گہری سانس لیتے سر اس بات میں ہلا دیا۔ 4 دن کے بعد وہ واپس نوکری پر آ گئی۔ میں نے دیکھا وہ پہلے سے زیادہ اداس رہنے لگی ہے۔ مجھے اس سے ہمدردی کے علاوہ کوئی اور جذبہ بھی محسوس ہوتا۔ غور کرنے پر ادراک ہوا کہ میں تو اس سے محبت کرنے لگا ہوں۔ میں نے بہت سوچ کر اس حوالے سے امی سے بات کی تو وہ تو خوشی سے نہال ہو گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ خود اس لڑکی کو بہت پسند کرتی ہیں۔ اس کی نظروں میں بہت ہی اپنائیت ہے، صرف اسی لیے اپنا خیال ظاہر نہیں کر رہی تھی کہ تم یہ نہ کہو میں نے تمہارے لیے ایک ملازمہ پسند کی ہے۔ میں نے امی کی بات کی نفی کی اور شادی کے لیے ہاں کر دی۔ مجھے امی سے ہی اس کا نام پتہ چلا۔ اس کا نام نور تھا اور اس کی طرح ہی خوبصورت نام تھا۔ 3 دن بعد امی نے مجھے بتایا کہ وہ مجھ سے شادی سے انکاری تھی۔ مجھے حیرت ہوئی، بولا مجھ سے کوئی شادی سے انکار کیسے کر سکتا ہے، وہ بھی اس صورت میں کہ جب وہ غریب ہو۔ لیکن پھر امی نے بتایا کہ امی نے اسے راضی کر لیا ہے، پیار محبت سے منایا، نکاح بہت سادگی سے ہوا، اور وہ جو 2 جوڑوں میں کام میں آتی تھی انہیں 2 جوڑوں میں میرے گھر میری دلہن بن کر آ گئی۔ شادی کے بعد اس کا رویہ مجھ سے کافی عجیب رہتا۔ وہ مجھ سے خوفزدہ رہتی تھی۔ میں اس کے پاس جاتا تو وہ ڈر کر رونے جیسی ہو جاتی۔ شادی کو 2 ہفتے گزر چکے تھے، اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ وہ مجھ سے بہت فاصلے میں رہتی، قریب آنے سے مکمل اجتناب کرتی۔ میں اسے وقت دے رہا تھا کہ وہ اس رشتے کو سمجھ سکے۔ غریب حالات سے سیدھا اتنے بڑے گھر کی مالکن بن جانا شاید وہ قبول نہیں کر پا رہی تھی، اس لیے آئے روز نئے کپڑے، جوتے اور جویلری لا دیتا۔ وہ شکریہ کہہ کر قبول کر لیتی اور میں اسی انتظار میں رہتا کہ وہ کب پہنے گی۔ میری والدہ بتاتی کہ وہ ان کے کمرے میں جب آتی ہے تو نئی نویلی دلہن کی طرح سجی ہوتی ہے، کیونکہ انہوں نے اسے ڈانٹا تھا۔ لیکن یہ الٹا چکر تھا۔ جب میں گھر آتا تو وہ بدبودار کپڑے پہن کر پرانے والے حلقے میں آ جاتی، اور جب میں کمرے میں داخل ہوتا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہتی۔ وہ اپنا نیا لباس جو میں بہت محبت سے لایا تھا اس کی کینچی سے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر رہی ہوتی۔ میں زور سے چلایا کہ تم کیا کر رہی ہو؟ میرا ضبط جواب دے گیا تھا۔ وہ سہم کر ہاتھ سے کینچی پھینک دی۔ میں اسے دوبارہ باز پرس کرنے لگا تو وہ مجھ سے خوفزدہ ہو کر رونے لگی۔ میں نے غصے سے اس کے سارے کپڑے الماری سے نکال کر پھینکنا شروع کر دیے اور ساتھ ساتھ چلانے لگا کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں ایک ہی بار میں ان سب کو آگ لگا دیتا ہوں۔ اس کے رونے میں شدت آ گئی، لیکن اچانک اس کا رونا بند ہو گیا اور چہرے کا رنگ سفید ہو گیا۔ جب کپڑے نیچے پھینکے، کپڑوں کے ساتھ ایک اور چیز نیچے سے گری اور میں بھی سناٹے میں آ گیا۔ میں نے بے یقینی سے اپنی بیوی کو دیکھا جو ڈر کر مجھے ہی دیکھ رہی تھی، کیونکہ نیچے گری چیز دیکھ کر میرے پیروں تلے زمین کھسک چکی تھی۔ نیچے گری چیز میری بیوی اور بچپن کی بات ہے۔ جب میں 12 سال کا تھا میرے پاپا نے اپنے ساتھ ایک 8 9 سالہ گول گول گالوں والی گوری سی بچی لائے تھے اور میری امی کے پوچھنے پر بتایا کہ شائستہ کی بیٹی ہے۔ یہ سننے کی دیر تھی کہ امی نے بری طرح چلانا شروع کر دیا۔ جب وہ بھری دنیا میں رسوا کر گئی تھی تو اس کی اولاد کو کیوں لائے ہو، تاکہ یہ بھی کہیں منہ دکھانے کے قابل نہ چھوڑے۔ وہ بچی سہم کر پاپا کے پیچھے چھپنے لگی۔ پاپا نے امی سے کہا کہ شائستہ اب دنیا میں نہیں رہی اور اس کا باپ بھی بیمار ہے، میں اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ شائستہ میری پھپھو کا نام تھا جو آج سے 10 سال پہلے گھر کے ملازم کے ساتھ بھاگ گئی تھی۔ ان کی شادی میرے ماموں کے ساتھ ہونے والی تھی، لیکن وہ پاپا کے ڈرائیور سے محبت کرتی تھی۔ اب جب پھپھو چلی گئی تھی تو پاپا ان کی بیٹی کو لے آئے تھے۔ امی نے بہت شور مچایا پر پاپا نے صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ وہ ہمارے ساتھ ہی رہے گی۔ امی بہت مشکل سے پاپا کی بات پر خوش ہوئی لیکن خاموش ہو گئی۔ یہ خاموشی زیادہ عرصہ نہ رہی۔ جب پاپا کچھ عرصے کے لیے USA چلے گئے تو میری ماں نے میرے دل میں اس کے لیے اتنی شدید نفرت بھری کہ مجھے وہ چھوٹی سی بچی زہر لگتی تھی۔ دل کرتا تھا کہ اس کا گلا دبا دوں۔ جب وہ کھانا کھاتی تو میں اس کی پلیٹ گرا دیتا۔ ایک مرتبہ میں نے اس کا کھانا کتے کے برتن میں ڈال دیا۔ وہ بہت روئی تو میں نے اس کے رونے پر اسے تھپڑ مار کر اسٹور روم میں بند کر دیا۔ وہ نئے کپڑے پہنتی تھی
जो पापा उसे लाकर देते तो मेरी अम्मी कहती थी कि वो हमारे हक पर डाका डाल रही है, जबकि वो तो एक मुलाजिम की बेटी है जो उकसाकर मेरे फुप्पो को भगाकर ले गया था, जिसकी वजह से मेरे दादा मर गए थे। मैं उसके नए कपड़े जो पापा लाते थे उन्हें आग लगा देता या कैंची से काट देता। घर की मुलाजमा की बेटी के पुराने कपड़े उसे पहनने को देता और कहता कि तुम नौकर की बेटी हो, नए कपड़े नहीं पहनोगी। वो रोती और मैं गुस्से में उसे थप्पड़ मार देता। पापा के सामने वो नए कपड़े पहनती, जबकि पापा के जाने के बाद वही पुराने छोटी सी उम्र में मेरी वालदा ने मेरा जहन बहुत खराब कर दिया था। पापा जब यूएस गए तो अम्मी से उसका वजूद मजीद बर्दाश्त करना मुश्किल हो गया। भला एक नौकर की नस्ल मालिक की औलाद की तरह हमारे घर में कैसे परवान चढ़ सकती थी। इसलिए उन्होंने बिना सोचे समझे उसको घर से निकाल दिया कि वो कहीं भी जाए पर यहाँ ना रहे। मुझे उस वक्त थोड़ा ख्याल आया कि ये कहाँ जाएगी, और मैं भी खुश हुआ। पापा आए तो अम्मी ने रोते हुए बताया कि वो भाग गई, तुम्हारी बहन की तरह ही निकली। पापा यकीन न कर सके कि इतनी छोटी बच्ची कैसे भाग सकती है। उन्होंने अपने तौर पर ढूंढने की पूरी कोशिश की, पर वो कहीं ना मिली। सब वक्त के साथ ठीक हो गया। 6 माह गुजरे थे जब अचानक स्कूल से छुट्टी पर मेरी बहन समरीन गायब हो गई। उसे ढूंढने के लिए हर मुमकिन कोशिश की, पर वो कहीं ना मिली। अम्मी का दिल ये सोच सोच कर दहल जाता कि न जाने वो कहाँ गई, किस हाल में होगी, जिंदा भी होगी कि नहीं। इस वक्त अम्मी को अपने गुनाह का एहसास हुआ कि वो कितना बड़ा गुनाह कर चुकी हैं, और ये उस गुनाह की सजा है। वक्त पर लगा कर उड़ गया, पर एहसास नदामत और बहन का गम अम्मी को अंदर से खा गया। जबकि पापा ने खुद को काम में इतना मसरूफ कर लिया कि उन्हें वक्त ही ना मिले। वो नीचे गिरी चीज देखते नीचे झुका। वो एक पुरानी तस्वीर थी जिसमें एक बच्ची और उसके साथ कोई आदमी भी था। ये वही बच्ची थी जिसको बचपन में अम्मी ने निकाला था, मेरी फुप्पो की बेटी। मैं बेयकीनी से उसे देखने लगा। वो मेरे सामने हाथ जोड़कर रोने लगी और कहने लगी, मुझे मारिएगा मत। देखिए, मैं नए कपड़े नहीं पहने, मैं हंसती भी नहीं, मैं खाना भी जमीन पे मुलाजमा के साथ खाऊंगी। प्लीज प्लीज मुझे मारिएगा मत, वो कह रही थी। और मेरी रूह लरस रही थी। मुझे अपने जुल्म पर शदीद मलामत होने लगी जो मैंने उस पर बचपन में किए थे। वो रो रही थी। जब मैं उसके आगे हाथ जोड़ गया तो वो हैरान हुई। मेरी आंखें बरसने लगी और मैं उससे माफ़ी मांगने लगा। मैंने उससे अपने हर किए की माफ़ी मांगी। वो रोती रही और मैंने उससे पूछा कि तुम कहाँ गई थी उस दिन जब अम्मी ने तुम्हें निकाला था। तो उसने कहा, उस दिन मेरी फूफो मुझसे मिलने के लिए आ रही थी, तो उन्होंने मुझे रोड पर देख लिया और अपने साथ ही मुझे गाँव ले गई थी। अभी कुछ दिनों पहले ही उनका इंतकाल हो गया है। वो बताते हुए रोने लगी। मैंने उसे सीने से लगा लिया और दोबारा माफ़ी मांगने लगा। मैंने उसे बताया कि हम कब से माफ़ी मांगने के लिए तड़प रहे हैं और बहुत बड़ी सज़ा भुगत चुके हैं। उसे बेड पे बिठाते हुए मैंने उसे बताया कि मकाफाते अमल हुआ, मेरी बहन हमसे छिन गई और अभी तक हमें नहीं मिली। मैंने देखा कि उसका रंग एक बार फिर ज़र्द पड़ चुका है। मुझे हैरत हुई। मैंने पूछा तो वो एक बार फिर ज़ारो कतार रोने लगी। रोते रोते बताने लगी कि मेरी फुप्पो ने बदला लेने के लिए उसे अगवा कर लिया था। पहले वो आपके घर मुलाजमत करने लगी ताकि आपकी बहन उनसे मानूस हो जाए। फिर उसे अगवा करके आप लोगों से दूर ले गई। मैं पत्थर बना उसे देखता रहा। वो मुझसे माफ़ी मांगने लगी। मैंने पूछा कि अब मेरी बहन कहाँ है, तो उसने बताया कि वो गांव में है, छोटी पुप्पो के साथ रहती है। वो मुझसे डर रही थी कि मैं ये बात जानने के बाद उसके साथ कुछ बुरा करूँगा, लेकिन मैंने उसे अपने सीने से लगा लिया। मैंने बहन वाली बात अम्मी को ना बताई, सिर्फ नूर की हकीकत अम्मी को बताई, तो वह हैरान ना हुई क्योंकि वो पहले दिन से ही उसे पहचान गई थी। लेकिन उस वक्त काफ़ी शर्मिंदा थी और माफ़ी मांगने की हिम्मत ना हुई। मैंने अम्मी को बताया कि मैं नूर को उसकी फूफो से मिलवाने गाँव लेकर जा रहा हूँ। अम्मी ने इजाज़त दे दी। मैं नूर से पूछते उसके गांव गया जहाँ उसकी फुप्पो रहती थी। फुप्पो के घर पहुंचकर दरवाजे पर दस्तक दी तो दरवाजा एक 20 साल लड़की ने खोला। उजली उजली सी रंगत और खड़े नक्श वाली वो लड़की ही मेरी बहन थी। वो मुझे अजनबी नजरों से देख रही थी क्योंकि जब वो अगवा हुई थी तो महज 5 साल की थी। लेकिन वो नूर को पहचानने लगी, उसके गले लगी। उसके कपड़े वहाँ के लोगों से काफी बेहतर थे। वो बहुत खुश नजर आ रही थी। इस कच्चे घर में वो खुशी खुशी नूर को अपनी बकरी के बच्चे दिखा रही थी जो एक हफ्ता पहले पैदा हुए थे। नूर की फुप्पो मुझसे माफ़ी मांग रही थी। फिर उन्होंने खुद सारी हकीकत मेरी बहन को बताई। पहले तो वो बेयकीनी से मुझे देखने लगी और फिर रोने लगी। मेरे गले लगकर भी रोई। लेकिन मैंने उसे घर चलने का कहा तो उसने इनकार कर दिया कि वो अपनी अम्मा
اور اپنی بکری اور بکری کے بچے چھوڑ کر کہیں نہیں جائے گی۔ میں حیران ہوا، پر مجھے اندازہ ہوا کہ اسے یہاں بہت محبت سے پالا گیا ہے۔ میں نے نور کی پھپھو اور بکری کے بچوں سمیت لے جانے کا وعدہ کیا تو وہ مان گئی۔ اگلے دن جب ہم گھر گئے تو میں نے اپنی بہن کو اکیلے امی کے کمرے میں بھیج دیا۔ تھوڑی دیر بعد اندر گیا تو وہ دونوں ایک دوسرے کے گلے رکھ کر رو رہی تھی۔ امی نے نور کی پھپھو کو بھی معاف کر دیا اور میری بہن کی بکری کی فیملی کے لیے بھی لون کا ایک حصہ مخصوص کر دیا۔ سب کچھ ایک دم اچانک خوشحال ہو گیا۔ برسوں کی توبہ قبول ہو گئی تھی۔ اب نور دن میں جیسی بھی رہے، لیکن میرے آنے سے پہلے سر دھر کے تیار ہوتی، بہت باتیں بھی کرتی اور خوش بھی رہتی۔ مجھے یہ جان کر حیرت ہوئی کہ اتنی غریبی میں بھی انہوں نے میری بہن کو پڑھایا تھا۔ وہ 12ویں کے پیپر دے چکی تھی۔ میں نے اس کا ایڈمیشن بھی اچھی یونیورسٹی میں کروانے کا ارادہ کیا، اور جب یہ ساری بات پاپا کو بتائی تو وہ یقین ہی نہ کر سکے اور اگلی فلائٹ سے ہی سب کچھ چھوڑ کر پاکستان آ گئے۔ ہم ان کو سرپرائز دینے کی تیاری کرنے لگے، کیونکہ ہم نے ان کو صرف نور کے متعلق بتایا تھا۔ بہن کا سرپرائز رکھا۔ پیارے لوگوں، مکافات عمل لازم ہے۔ اللہ اپنے حقوق تو معاف کر دیتا ہے، پر بندوں کے ساتھ زیادتی نہیں۔ کسی کو حقیر نہ جانے، کیونکہ اللہ کی تخلیق کردہ کوئی زیرو حقیر نہیں ہوتی، اور تکبر صفت واللہ ہے۔ کوئی انسان خود پر تکبر نہیں کر سکتا۔ انسان کا غرور اللہ کے سامنے ناپسندیدہ عمل ہے۔ جزاک اللہ۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ کہانی اچھی لگی ہو تو میرے چینل سدرا کی کہانیاں کو ضرور سبسکرائب کریں۔